भी दुश्मन ने पाकिस्तान पे मैली आंख से नजर डाली, पाकिस्तानी कौम खड़ी हुई। 65 की जंग में सिर्फ पाक फौज नहीं लड़ी थी, पूरी कौम लड़ी थी, पूरी कौम साथ खड़ी थी। और ये वही कौम है, उस कौम ने दिखा दिया कि ये कौम 47 में मुल्क भी ले सकती है, 6 सितंबर 1965 को मुल्क का दिफा भी करा सकती है, कर सकती है, और 8 फरवरी को एक पुरअमन इंकलाब भी ला सकती है। लेकिन मेरा सवाल अपनी जगह मौजूद है कि इमरान खान तो 2.5 साल से हुकूमत से बाहर है। आप कहते थे महंगाई कंट्रोल करेंगे, क्या हुई? कंट्रोल हुई? आप कहते थे रोजगार लाएंगे, क्या ले आए? मौजूदा रोजगार लोगों से छीन लिया। आप यूटिलिटी स्टोर्स वालों को देख लें, आप PWD वालों को देख लें, सारे निकले हुए एहतजाज कर रहे हैं। आप कहते थे हम नौमान लेके आएंगे, आज बलूचिस्तान की सूरत हाल देख लें। आज सरदार मेंगल जैसे बड़े लीडर, इसलिए मैंने अडयाला में ये बात की थी, आज दोबारा कर रहा हूं कि इस्तिगासा अपना केस छोड़ चुकी है। ये मीडिया वाले आपको बताएंगे कि अंदर क्या हो रहा है। इमरान खान साहब पे ये केस अब वो परसों ही नहीं कर रहे कि इमरान खान साहब ने खुदा न खास्ता या उनकी वाइफ ने, उनकी अहलिया ने कोई उससे ग्रेटिफिकेशन लिया, कोई पैसा लिया। ये केस या वो नहीं परसू कर रहे, ये केस भी परसू नहीं कर रहे। आखिरी बात, ये केस भी परसू नहीं कर रहे कि अलकादिर ट्रस्ट का ट्रस्ट गलत बना है, बल्कि अब उनका केस क्या रह गया है कि एक वजीर आजम ने अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए यूनिवर्सिटी बना दी। तो क्या पाकिस्तान के बच्चों को मुफ्त तालीम देना गुनाह है? क्या ये सजा है? सजा देनी है तो उनको दे जिनके असासे 100 गुना बढ़ गए। सजा देनी है तो उनको दे जिन्होंने 1 से 10 फैक्ट्रियां बना दी। सजा देनी है तो एवन फील्ड वालों को दे, स्विस अकाउंट्स वालों को दे, सरे महल वालों को दे। आपने एक मलंग वजीर आजम को इस बात पे पकड़ा कि उसने अपने मुल्क के गरीब बच्चों को अलकादिर यूनिवर्सिटी क्यों दी। इंशाल्लाह ऐसी यूनिवर्सिटियां हम और भी बहुत ज्यादा देंगे जब इमरान खान साहब दोबारा वजीर आजम पाकिस्तान बनेंगे, और इंशाल्लाह बनेंगे। मैं आखिर में एक बार फिर इस बात का यादा करता हूँ, कौम निकलेगी, 8 सितंबर को निकलेगी और एक अजीम शान जलसा करेगी। पहले सवाल का जवाब ये, NOC हमारे पास है और अल्हम्दुलिल्लाह जलसा होगा। जहां तक वेन्यू का ताल्लुक है वो हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत की अंडरस्टैंडिंग, उनकी रिक्वेस्ट पे जलसा इमरान खान ने मौखर किया था। अगर इमरान खान साहब सिर्फ एक सियासी लीडर होते वो कभी जलसा मौखर ना करते। वो चूंकि कौम का लीडर है, स्टेट्समैन है, इसलिए उन्होंने मुल्क की अमन की खातिर कुर्बानी दी है। इसलिए हम तवक्को करते हैं कि हुकूमत, निज़ाम, रियासती इदारे अपना वादा पूरा करेंगे। बहरहाल आज की तारीख में NOC हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह है, जल्द से इंशाल्लाह होगा, भरपूर होगा। जहां तक चौधरी अदनान साहब की आपने बात की है, वो बड़ा जुल्म हुआ था। इलेक्शन के बाद हमारे MPA साहब को शहीद किया गया था। हम डिमांड करते हैं रियासती इदारों से, अदलिया से और पुलिस और तमाम जो भी इन्वेस्टिगेशन के इदारे हैं कि चौधरी अदनान साहब एक गरीब नफ्स शख्स था, वो एक गरीबों का हमदर्द था, हमारा MPA था। भूल जाए वो PTI से था, वो इस पिंडी का बेटा था, उसको नाहक शहीद किया गया है। उनके कातलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। जिन लोगों में फर्द जुर्म आयद हुई है उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और जिस चाहे जितना भी कोई ताकतवर हो उसको सजा मिलनी चाहिए। तो हर तकलीफ के साथ आसानी है। 8 सितंबर को जो हमारा जलसा है उसके बारे में इमरान खान साहब पूछ रहे हैं, वो उसके बारे में पुरुमीद है इंशाल्लाह कि 22 अगस्त को जो जलसा हमने हुकूमत के और जिम्मेदार जो भी हल्के हैं, जब हमारी लीडरशिप से राब्ता हुआ और उनको रिक्वेस्ट की गई कि मुल्क में इससे सिक्योरिटी के मसाइल बन सकते हैं, तो इमरान खान साहब ने एक लीडर होने का सबूत दिया। और बावजूद इसके कि उनको खुद इसका दुख था और हम जैसे लोग और बेशुमार कारकुनान, उनको इसका एक जज्बाती सदमा पहुंचा कि हमारा जलसा मौखर हुआ, लेकिन इमरान खान साहब ने मुल्क की खातिर ये मुश्किल कदम उठाया, दिल पे पत्थर रख के। लेकिन अब हम तवक्को रखते हैं कि जिस गुड जेस्चर में इमरान खान साहब ने बड़े दिल का सबूत दिया था और 22 अगस्त का जलसा मौखर किया था ताकि कोई अमन व अमान का मसला ना हो, क्योंकि खत्म नबूवत के मसले पे हमारी मजहबी बरादरी आई हुई थी, सुप्रीम कोर्ट के बाहर थे। तो अब जो एक कमिटमेंट हुई है हमसे, जो NOC हमें मिला है, हम पुरुमीद हैं, तवक्को करते हैं कि इस जलसे में रखना नहीं डाला जाएगा, इसमें रोड़े नहीं अटकाए जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद हम कहना चाहते हैं कि जलसा इंशाल्लाह होगा और पुरअमन होगा, और इमरान खान साहब को बताएंगे
کہ آپ جب جیل میں تھے تو آپ نے جو ٹریننگ اپنے کارکنان کو دی ہے، اپنے ووٹر ورکر سپورٹر کو دی ہے، وہ کسی عہدے کی لالچ میں نہیں، وہ کسی وزارت ایم این ایم پی شپ کے لالچ میں نہیں، کیونکہ ایم این ایم پی تو چند لوگ بنتے ہیں، یہ جو کروڑوں ووٹر ورکر ووٹر سپورٹر ہیں یہ تو صرف پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور اس لیے عمران خان سے محبت کرتے ہیں۔ وہ ثابت کریں گے، بتائیں گے کہ خان صاحب آپ جب ہمارے درمیان ہوتے تھے اور جلد انشاءاللہ دوبارہ ہوں گے، لیکن آپ جب ہمارے درمیان ہوتے تھے اور آپ کے گرد ہم لاکھوں کی تعداد میں اکٹھے ہو جاتے تھے، آج آپ نہیں ہیں، اس وقت ہمارے بیچ میں جیل میں ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو ثابت کریں گے کہ آپ پیچھے کوئی ڈرپوک یا بغیرت لوگ نہیں چھوڑ کے گئے تھے۔ انشاءاللہ بہترین جلسہ ہوگا اور ہم نے ثابت کیا ہے 1 مہینہ پہلے تقریباً جو ثوابی میں جلسہ ہوا ہے، آپ نے وہ لائنیں دیکھی ہوں گی کہ ثوابی جلسہ ثوابی میں تھا اور گاڑیاں یہاں پہ اسلام آباد سے باہر موٹر وے پہ یہاں سے بلاک ہونا شروع ہوئی تھی، میلوں لوگ پیدل گئے تھے اور احتیاطاً ہماری جماعت نے انصاف لائر فورم جو ہمارے وکلاء ہیں ان کے ذریعے ہم نے ڈائریکشن دی ہے کہ پورے پنجاب میں سیشن عدالتوں میں پٹیشن ہمارے وکلاء کریں گے، بلکہ ابھی تک ہو چکی ہوں گی کہ جس ضلع سے ہمارا ورکر آئے گا، ووٹر آئے گا، سپورٹر آئے گا، گاڑیوں میں آئے گا، وہ کوئی فلینک کوچ میں بیٹھ کے آئے گا، کوئی اس کو نہ روکے، کیونکہ یہ پیسفل ایکٹیویٹی ہے، این او سی ہمارے پاس موجود ہے اور اس ملک میں آئین موجود ہے اور جمہوری عمل ہونا، جلسے پہ جانا یہ ان کا آئینی حق ہے۔ تو میں کارکنان کو پنجاب میں پورے پاکستان میں کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آئینی پروٹیکشن کور آپ کو حاصل ہے، آپ کے وکلاء عدالتوں میں جا چکے ہیں اور وہاں سے حکم لے کے آئیں گے کہ کوئی ہمارے پرامن قافلوں کو نہیں روکے گا۔ انشاءاللہ ایک پرامن جلسہ ہوگا، وہاں پاکستان کی بات ہوگی۔ عمران خان صاحب نے جلسے کے لیے ہدایات بھی دی ہیں کہ جلسے میں آپ نے پاکستان کی بات کرنی ہے، جلسے میں آئین کی حکمرانی کی بات کرنی ہے، ایک حقیقی آزادی کی بات کرنی ہے اور ایک آزاد مضبوط عدلیہ کی بات کرنی ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں اس میں ذاتی بات کدھر ہے؟ اس میں تحریک انصاف کدھر ہے؟ اس میں صرف عمران خان کدھر ہے؟ یہ تو پاکستان ہے، یہ تو پاکستان کی بات ہے۔ آئین کی حکمرانی ہوگی تو پیپل پارٹی والا، نون لیگ والا، ہر جماعت کے شخص کو انصاف تو سب کو چاہیے نا، روزگار تو سب کو چاہیے نا، امن و امان تو سب کو چاہیے نا۔ تو آج آپ پہ آخری سوال چھوڑے جاتا ہوں، میں یہاں لمبی بات نہیں کرتا، میں یہاں ایک راہگیر کی طرح کے صدا لگا کے چلا جاتا ہوں وڈیالہ کے بعد، قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے کیا فیصلہ کیجئے۔ پہلے تو قوم کو سلام ہے کہ آپ نے 8 فروری کو آ کے جو پرامن انقلاب لے کے آئے، لوگوں کا خیال تھا کہ تحریک انصاف ڈر گئی ہے، ہم نے انتخابی نشان چھین لیا، ہم نے بلہ چھین لیا، لیڈر کو جیل میں ڈال دیا، کون نکلے گا، کون ووٹ ڈالے گا؟ قوم نے ثابت کیا کہ یہ زندہ دلان کی قوم ہے، یہ زندہ لوگوں کی قوم ہے، یہ مردہ ضمیر لوگوں کی قوم نہیں ہے۔ کل 6 ستمبر ہے نا، کل 6 ستمبر ہے، 6 ستمبر کا پیغام کیا تھا کہ جس طرح توشہ خانہ کے کیس سے اللہ تعالیٰ نے عمران خان صاحب کو عزت دی اور وہ کیس ختم ہوا اور ساتھ ہی ساتھ عدت کا ایک بہت ہی فضول قسم کا اور قابل اعتراض کیس، جو اخلاق سے گرا ہوا کیس انہوں نے بنایا تھا عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے خلاف، وہ کیس بھی ختم ہو گیا۔ تو کتنے کیس کریں گے؟ جتنے کیس کریں گے اس میں اللہ تعالیٰ حق کی جیت دے گا، لیکن حق کی جیت آنے میں تھوڑا سا وقت ہوتا ہے، اللہ کی ایک سنت ہے۔ ہم تو انبیاء کرام کے پیروں کی خاک بھی نہیں ہیں، لیکن امتحانات تو انبیاء کرام پہ بھی آئے ہیں، بڑے بڑے لوگوں پہ آئے ہیں، تو امتحان کے بغیر کامیابی نہیں ہے۔ لیکن اللہ خود کہتے ہیں کہ ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ ملک کوئی ہمیں آسانی سے مل گیا تھا؟ اس ملک کے لیے قربانیاں نہیں دی، اس کو بچانے کے لیے روز قربانیاں نہیں دے رہے، بے شمار شہادتیں نہیں ہو رہی،